बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल की आज 5 फरवरी के हवाले से खुसूसी नशरियात के साथ मैं हूँ मुनीर अहमद जाहिद। आज के जो दिन भर की मुख्तलिफ़ ख़बरें हैं और तकरीबात हैं और सरगर्मियाँ हैं, उनके हवाले से हम आपको आगाह करेंगे। सबसे पहले वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ का दौरे आज़ाद कश्मीर, यौम यकजहती के मौके पर उन्हें मुज़फ़्फ़राबाद में यादगार शोहदा पर हाज़िरी दी। वज़ीर आज़म ने यादगार शोहदा पर फूलों का गुलदस्ता रखा और शोहदा के इसाले सवाब के लिए दुआ की। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर चौधरी अनवारुल हक भी इस मौके पर मौजूद थे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने भी शोहदा की बुलंदी दराजात के लिए दुआ की। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का एक रोज़ा दौरे आज़ाद कश्मीर, वज़ीर आज़म की आल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमाओं से मुलाकात में वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक, स्पीकर असम्बली चौधरी लतीफ़ अकबर, वफाकी वज़रा अहसन इकबाल, राना तनवीर हुसैन, इंजीनियर अमीर मकाम अताउल्लाह तारड़ समेत दीगर भी शरीक थे। इस मौके पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का कहना था कि आज यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर हम अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों की अखलाकी, सफारती, सियासी हिमायत का इयादा करते हैं। हक़ की खुद इरादियत के हुसूल की जद्दोजहद में अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले कश्मीरियों की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। उन्होंने कहा कि आलमी बरादरी को कश्मीर में भारतीय जारहियत और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ इक़दाम करने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तान कश्मीरी अवाम के अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की मुत्तफ़िक़ा करारदादों के मुताबिक हक़ के खुद इरादियत के हुसूल तक उनकी गैर मुतज़लज़ल अखलाकी, सफारती और सियासी हिमायत जारी रखेगा। जबकि इस मौके पर वज़ीर आज़म ने वफाकी वज़ीर इंजीनियर अमीर मकाम को आज़ाद जम्मू कश्मीर में मुहाजिरीन के मसाइल और ख़दशात हल करने के लिए हिकमत अमली तश्कील देने की हिदायत की। आल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमाओं ने वज़ीर आज़म और हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से कश्मीरियों के साथ यकजहती पर खराज तहसीन पेश किया और कश्मीर की आज़ादी की तहरीक की गैर मुतज़लज़ल हिमायत को सराहा। दुनिया भर में बसने वाले कश्मीरी और पाकिस्तानी आज 5 फरवरी को यौम यकजहती के कश्मीर के तौर पर मना रहे हैं, जिसका मकसद मकबूजा कश्मीर के बहन भाइयों से इजहार यकजहती करना है। मीरपुर खड़ी शरीफ जातला में भी मकबूजा कश्मीर के शहरियों से इजहार यकजहती के लिए रैलियों का इनेकाद किया गया। मजीद बता रहे हैं ज़फ़र इकबाल ज़फ़री इस रिपोर्ट में। जी बताइएगा ज़फ़र। हाँ जी बिल्कुल, आज दुनिया भर की तरह पाकिस्तान और कश्मीरी अवाम 5 फरवरी को यौम यकजहती कश्मीर के तौर पर मना रहे हैं। ये दिन कश्मीरियों के साथ हज़ार यकजहती के तौर पर कई दहाइयों से मनाया जा रहा है। आज मीरपुर आज़ाद कश्मीर में भी मुख्तलिफ शहरों में इस तरह की तकरीबात जारी हैं, जबकि सुबह 8:30 बजे वाई क्रॉस मीरपुर से एक बहुत बड़ी गाड़ियों की एहतजाजी रैली मंगला पुल पर पहुंचा। यहाँ पर सैकड़ों अफराद जमा थे। मंगला पुल पर पाकिस्तान और कश्मीर के झंडों का भी तबादला किया गया है। जबकि 8:55 पर मकबूजा कश्मीर के शुदा के लिए 1 मिनट की खामोशी भी अख्तियार की गई है। तो इसके मुल्का जो शहर है जातला, खड़ी शरीफ में भी एहतजाजी रैलियों के हवाले से मुख्तलिफ तकरीबात का सिलसिला जारी है। जातला में मकबूजा कश्मीर के भाइयों के सारे यकजहती के लिए एहतजाजी रैलियाँ निकाली गई हैं। मंगला पुल पर इंसानी हाथों की जंजीर बनाकर मकबूजा कश्मीर के भाइयों को ये बताया गया है कि मकबूजा कश्मीर के भाइयों के साथ हम शाना बशाना खड़े हैं। जी ज़फ़र इकबाल ज़फ़री, बहुत शुक्रिया, आपने हमें तफसीलात से आगाह किया। सीज़ फायर लाइन समानी जम्मू कश्मीर में भी 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर को भरपूर अंदाज से मनाया जा रहा है। अहाता कचहरी से समानी से एक बड़ी रैली निकाली गई। शहर जम्मू पर इंसानी हाथों की जंजीर बनाई गई और मकबूजा कश्मीर के अवाम से इजहार यकजहती किया गया। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं समानी से बदरुस्सलाम जाफरी। जी बदरुस्सलाम जाफरी, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, यहाँ सीज़ फायर लाइन समानी जम्मू कश्मीर में भी 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर को भरपूर तरीके से मनाया जा रहा है। आज सुबह यहाँ अहाता कचहरी से एक बड़ी रैली निकाली गई। रैली की जो क़ियादत है असिस्टेंट कमिश्नर समानी असाम साजिद ने की। रैली में मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र समेत कसीर तादाद में अवाम इलाका शरीक हुए और इस रैली की अहम बात यह थी कि पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ सूबे हैं उनसे एक बड़ी बाइकर रैली ने भी इस रैली में शिरकत की और भरपूर अंदाज से उन्होंने महकूम और मजबूर जो कश्मीरी हैं मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर में उनके साथ इज़हार यकजहती किया। आज सुबह यहाँ पर जब रैली निकाली गई तो इस रैली के शुरका ने भरपूर अंदाज से पाकिस्तान के
काट खड़े। जी बिल्कुल, यहाँ सीज फायर लाइन समानी जम्मू कश्मीर में भी 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर को भरपूर अंदाज से मनाया जा रहा है। आज सुबह यहाँ अहाता कचहरी से एक बड़ी रैली निकाली गई। रैली की जो क़यादत है वो असिस्टेंट कमिश्नर समानी असाम साजिद ने की। रैली में मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र समेत कसीर तादाद में अवाम इलाका शरीक हुए। इस रैली की अहम बात यह थी कि पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ सूबे हैं वहाँ से एक बाइकर रैली, बड़ी बाइकर रैली, वो यहाँ पर इस रैली में शरीक हुई और भरपूर अंदाज में उन्होंने कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती किया। शुरका रैली ने बैनर्स, प्ले कार्ड उठा रखे थे जिन पर कश्मीर की आज़ादी के हक़ में जो नारे वो लिखे गए थे। भरपूर अंदाज से शुरका रैली ने आज़ादी के हक़ में नारे बुलंद किए। यहाँ एक बड़ी तकरीब का भी इनेकाद किया गया है जिससे मुख्तलिफ जो मुकर्रीन हैं उन्होंने ख़ताब करते हुए यही कहा है कि हम पाकिस्तान की पूरी कौम के मशकूर और ममनून हैं जो हर साल कश्मीरी कौम के साथ इज़हार यकजहती करते हैं। 5 फरवरी को यौम यकजहती कश्मीर मनाकर पूरी दुनिया को, आलमी दुनिया को और अक़वाम मुत्तहिदा को ये बावर करवाते हैं कि कश्मीरियों को उनका हक़ आज़ादी दिया जाए। रैली का आगाज़ यहाँ अहाता कचहरी से हुआ। रैली यहाँ से होती हुई शारा जम्मू का चक्कर लगाकर मरकज़ी पुल पर पहुँची जहाँ इंसानी हाथों की जंजीर बनाई गई और भरपूर अंदाज से वहाँ पर भी नारेबाजी की गई। इधर यहाँ साबिक़ मशीर हुकूमत, वज़ीर हुकूमत राजा ज़फ़र बिरबल की क़यादत में चौकी के मकाम से एक मोटरसाइकिल और गाड़ियों के पर मुश्तमिल एक रैली निकाली गई। रैली चौकी से होती समानी पहुंची। समानी से होती हुई वो सरसाला स्पोर्ट्स स्टेडियम पहुंचेगी जहां पर पाक फ़ौज के ज़ेर तमाम वहां पर रस्सा कशी के और पत्थर उठाने के मुकाबला जात का इनेकाद किया गया। उस वहां जाकर वो रैली अख्ताम पजीर होगी। यहाँ सब डिवीज़न समानी में आज जो है 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर को भरपूर अंदाज से मनाया जा रहा है। जी बहुत शुक्रिया, आपने हमें आगाह किया। मशाल बलक का यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर रैली से खिताब। कश्मीरी डरपोक नहीं, निडर कौम है। कश्मीरी भारत के आगे कभी झुकेंगे नहीं। कश्मीरियों का सबसे बड़ा हथियार शोहदा का खून है। दुनिया के हर कोने में भारत का चेहरा बेनकाब करूंगी। आज सारी दुनिया के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, आज़ाद कश्मीर में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी और कश्मीरी और हक पसंद लोग रहते हैं वो साला साल से आज के दिन यकजहती कर रहे हैं कश्मीरी मजलूम कौम के साथ जो दुनिया की सबसे बड़ी दहशतगर्द आर्मी का निहत्ते मुकाबला कर रही है। 7 दिहाइयों से ऊपर हो गया है जो दहशतगर्दी हिंदुस्तान कर रहा है। ये भी वाकई दुनिया का सामने एक बहुत बड़ा मोजा है कि एक दलेर तरीन, बहादुर तरीन कौम है जो इस तरह एक जाबर के सामने, एक यजीद के सामने जिस तरह डट के हक और सच पे खड़ी हुई है। तो हम सारी कश्मीरी कौम को, पाकिस्तानी कौम और दुनिया भर में लोग सलूट करते हैं कि उनकी रेजिलियंस को, उनकी कन्विक्शन को, उनकी विल पावर को और जिस शिद्दत से जो दहशतगर्दी आरएसएस कर रही है, हिंदुस्तान की सरकार कर रही है, नस्ल कुशी कर रही है, जो नस्ल कुशी और जेनोसाइड दुनिया का सबसे बड़ा क्राइम है जो हिंदुस्तान कर रहे हैं और जो उनका पूरी दुनिया के अंदर ट्रांसनेशनल टेररिज्म की जो दहशतगर्दी फैला रहे हैं। जहां जहां इंडिया का आरएसएस का नेटवर्क है वहां पे मजलूम कश्मीरियों को मकबूजा कश्मीर में खाली टारगेट नहीं किया जा रहा है, हिंदुस्तान की जेलों में कत्ल नहीं किया जा रहा, बल्कि दुनिया भर में जो कोई कश्मीर की आवाज उठाता है तो उसको टारगेट किलिंग की जाती है, उसको टॉर्चर किया जाता है फॉरेन सॉइल के ऊपर। आज के दिन ये यकजहती का दिन है। पाकिस्तान भी पूरा निकला हुआ है और मेरा खानदान, हम खुद पाकिस्तानी थे और अब पाकिस्तानी और कश्मीरी हैं। और मेरी वालदा जो शहीद हुई है इस तहरीक की, ये उन्होंने अपना खून दिया है, उनको भी स्लो पॉइजनिंग करके हिंदुस्तान की दहशतगर्द जो नेटवर्क है उन्होंने उनको शहीद किया। उनका नेटवर्क यहाँ भी चल रहा है दुनिया भर में और मैं इनका ये नेटवर्क दुनिया के हर कोने में एक्सपोज करूंगी जब तक मैं जिंदा हूँ और जब तक हम इस तहरीक का जो अलम है, जो हमारे शोहदा के खून से जो रचा हुआ है और जो ऑक्सीजन है इस पूरी तहरीक का, वो शहीदों का खून है, तो कभी रहेगा नहीं जाएगा। और आज का 5 फरवरी मेरे लिए पर्सनली और भी बड़ा, इसके अंदर जो जज्बा है, जो कुर्बानी का जज्बा है वो और मजीद बढ़ गया है क्योंकि हमारे घर में 15 जनवरी को मेरी वालदा की शहादत हुई है। वो औरत जो पहली पाकिस्तानी औरत जिसने, लोग अपने लड़के देते हैं ऐसी स्ट्रगल्स के अंदर, बेटों को जो है भेजा जाता है, उन्होंने अपनी बेटी को
کشمیر کی جہاد کے اندر ایک نہتی لڑکی کو بھیجا اور ہمیشہ انہوں نے مجھے سپورٹ کی. یہ عکاسی کرتا ہے پاکستان اور کشمیر کی جو آپس میں محبت ہے. اور اس کے بعد میری بیٹی رضیہ سلطانہ کو بھی انہوں نے تیار کیا اگلی نسل کو تحریک کے لیے وقف کرنے کا, اور اپنی جان بھی دے دی. اور یاسین صاحب اس وقت پھانسی گھاٹ پر ہیں, ان کو ہر روز وہاں پہ فزیکل اور مینٹل ٹارچر کیا جاتا ہے. کیا آپ نے ایسا قیدی دنیا میں دیکھا ہے جس کو نہ کورٹ میں پیش کیا جاتا ہے, نہ لائر ہے, نہ اس کو بولنے کی اجازت ہے, چاہے جو بھی فیصلہ ہندوستان کرے, کیونکہ آج تک کشمیریوں کو کبھی انصاف نہیں ملا ہندوستان کی عدالتوں سے. وہاں سے آج کے دن میں آسیہ اندرابی صاحبہ کی بات کروں گی, شبیر شاہ صاحب کی بات کروں گی, ڈاکٹر فختو, مسرت عالم اور جتنے ہزاروں کی تعداد میں ہمارے کشمیری جو ہیں وہ ٹارچر سیلز کے اندر ہیں, جیلوں میں ہندوستان کی, جن کو قتل کرنے کے منصوبے کیے جا رہے ہیں. اور وہاں پہ جس تیزی سے وہاں پہ انڈینز کو سیٹل کیا جا رہا ہے, ان کا پورا پلان ہے کہ 2 سال کے اندر یا 1 سے 2 سالوں کے اندر وہاں پہ ایک میجورٹی جو ہے وہاں پہ انڈینز کی وہاں پہ ڈپلوائے کر دیا جائے. پہلے ان کی دہشت گرد آرمی ہے, اب ان کی عوام بھی آ گئی ہے, کشمیریوں کے گھروں پہ. مشال بگرک نے مزید کہا کہ یاسین ملک سے شادی کر کے انہیں ہندوستان سے ٹکر لی, والدہ کو زہر دے کر شہید کیا گیا. ان کا کہنا ہے کہ آزادی کا سفر وہ جاری رکھیں گے. مشال ملک اس وقت نمائندہ جموں کشمیر ڈیجیٹل ارسلان لون سے گفتگو کر رہی ہیں. ان کا مزید کیا کہنا ہے یہ جانتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک صاحبہ, ہم ان سے بات چیت کریں گے. میڈم بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا. آپ نے انکشاف کیا کہ آپ کی والدہ کو زہر دیا گیا, یہ بتائیں کہ آپ کو بھی کوئی دھمکی براہ راست کوئی موصول ہوئی ہے اس حوالے سے, آپ کے لیے بھی تھریٹ ہے, باقی فیملی کے لیے بھی؟ دیکھیں, یاسین صاحب سے شادی کرنا تو پوری دنیا کے سامنے ون آف دا موسٹ بریویسٹ اینڈ کنٹروورشل لیڈرز ان دا ورلڈ ہیں, تو ڈیفینیٹلی ہندوستان سے ٹکر کی بات ہے, کیونکہ ان کی فیملی کا حصہ بننا اور پھر اس تحریک کو آگے لے کے جانا, اس کے اندر میری والدہ کی بھی شہادت ہوئی. ان کی شہادت کی مجھے قسم ہے کہ ہمارے اندر اور بھی زیادہ جو فیملی میں ہم لوگ ہیں, ہمارے اندر وہ شہادت کی دعائیں ہم لوگ کریں کہ اس مقصد کو کامیاب کریں. اور جان ایک بہت چھوٹا نذرانہ ہے دینے کے لیے, ماں سے زیادہ اور کون پیارا ہوتا ہے اپنے بچوں سے, اپنے شوہر سے زیادہ. یاسین صاحب اس وقت پھانسی گھاٹ کے سامنے ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں, اور اسی طرح یہاں پہ ہمیں جب سے شادی ہوئی ہے تب سے دھمکیاں آ رہی ہیں, مگر خاص طور پہ 5 اگست 2019 کے بعد تو اس کے اندر اور مزید شدت آ گئی ہے. مگر ہم نے کبھی بھی یہ بتایا نہیں کسی کو, کیونکہ ہم کفن باندھ کے اس تحریک کے اندر آئے ہیں, ہمیں کوئی سمپتیز نہیں چاہیے, ہم کوئی بیچارے لوگ نہیں ہیں, ہم بہادر ہیں. مگر کیونکہ شہادت ہوئی ہے تو یہ ہمارا فرض ہے اسلامکلی بھی اور ویسے بھی کہ ہم دنیا کو یہ بتائیں کہ یہاں پہ جو قربانی دی گئی ہے اس کے پیچھے دہشت گردی ہندوستان کی ہے. بھمبر سے خبر شامل کریں گے. بھمبر کی تینوں تحصیلوں میں 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر شاندار انداز میں منایا گیا. مساجد میں پاکستان اور آزاد کشمیر کی سلامتی کی دعاؤں کے ساتھ دن کا آغاز کیا گیا. ضلعی ہیڈ کوارٹر میں ڈپٹی کمشنر بھمبر مرزا ارشد محمود جرال, چیئرمین ضلع کونسل چودھری یوسف کی قیادت میں بڑے قافلے نے گجرات سے آنے والے قافلے کو باب کشمیر پر خوش آمدید کہا, جبکہ باب کشمیر پر انسانی ہاتھوں کی زنجیر بنائی گئی. اس موقع پر تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں ممبرز قومی اسمبلی چودھری الیاس, نصیر عباس سدھو, ایم پی اے چودھری عبداللہ یوسف, ڈپٹی کمشنر گجرات صفدر حسین ورک, ڈپٹی کمشنر بھمبر مرزا ارشد محمود جرال, ڈی پی او گجرات مستنصر عطا باجوہ, ایس ایس پی بھمبر چودھری امین سمیت مختلف مکاتب فکر کے افراد نے بھرپور شرکت کی. تقریب کا آغاز 1 منٹ کی خاموشی سے کیا گیا, جس کے بعد فضا میں کبوتر چھوڑے گئے, سائرن بجائے گئے, پاکستان اور کشمیر کے ترانے پیش کیے گئے. اس موقع پر شجرکاری بھی کی گئی. اس موقع پر شرکاء کا کہنا تھا کہ ہر حال میں کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں, ان کے حق خود ارادیت کی ہر ممکن حمایت جاری رکھی جائے گی. اور ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ تتاپانی میں بھی یوم یکجہتی کشمیر بھرپور انداز سے منانے کا سلسلہ جاری رہا. آزاد کشمیر کے تینوں اضلاع کوٹلی, پونچھ, سدنوتی کو ملانے والے تتاپانی پل پر انسانی ہاتھوں کی زنجیر بنا کر مقبوضہ کشمیر کے عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا گیا, اور پل سے تتاپانی شہر تک ریلی کا انعقاد کیا گیا. ریلی میں سیاسی و سماجی شخصیات, مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی. میلاد چوک میں تتاپانی میں ریلی کے شرکاء سے چیئرمین سردار وقار خان, صدر معلم اختر بشیر منہاس, صدر پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن تتاپانی ملک عباس نے خطاب کیا اور مقبوضہ کشمیر کے عوام پر بھارتی فوج کے ظلم
اور ستم کی بھرپور مذمت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ پوری پاکستانی اور کشمیری قوم اپنے مقبوضہ کشمیر کے بھائیوں کی جدوجہد آزادی میں ان کے شانہ بشانہ شریک ہیں، جبکہ ریلی کے اختتام پر مقبوضہ کشمیر کی آزادی اور شہداء کے لیے خصوصی طور پر دعا کی گئی۔ برنالہ بھمبر میں ایل او سی چھم سیکٹر میں افواج پاکستان کی جانب سے یوم یکجہتی کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ یوم یکجہتی کشمیر کی تقریب کے مہمان خصوصی کرنل ذی شان تھے۔ تقریب میں اہلیان برنالہ کے اسکول و کالجز کے طلباء سمیت کثیر تعداد میں شہریوں نے شرکت کی۔ تقریب میں آرمی کالج، سرکاری اسکولوں کے طلباء و طالبات نے کشمیر کی آزادی پر مختلف ٹیبلوز، تقاریر اور پروگرام پیش کیے اور شرکائے تقریب سے خوب داد وصول کی۔ اس موقع پر شرکاء نے مقبوضہ کشمیر کے شہریوں کی جدوجہد کو سراہا اور اسے شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا۔ شرکاء نے اقوام متحدہ اور عالمی انسانی حقوق کے اداروں سے بھارت کی اقوام متحدہ کی قراردادوں اور انسانی حقوق کی مسلسل خلاف ورزیوں کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ ہنگو اور اورکزئی کے اضلاع میں بھی کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے تقاریب اور ریلیوں کا انعقاد کیا گیا، جن میں کشمیریوں کی تحریک آزادی پر انہیں خراج تحسین پیش کیا گیا۔ مزید تفصیلات طارق مغل کی اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ یوم یکجہتی کشمیر کی مناسبت سے ہنگو اور قبائلی ضلع اورکزئی میں تقاریب، ریلیوں اور تقریری مقابلوں کے متعدد پروگراموں کا انعقاد کیا گیا۔ ہنگو ڈی سی آفس میں مرکزی تقریب منعقد ہوئی، جس میں ڈی سی گوہر زمان وزیر اور عمائدین نے پرچم کشائی کی، جبکہ لیوی کے جوانوں نے سلامی پیش کی۔ اس موقع پر 1 منٹ کی خاموشی اختیار کر کے کشمیریوں کو خراج تحسین بھی پیش کیا گیا۔ مرکزی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈی سی گوہر زمان وزیر امن کمیٹی کے ممبران شاہ حسین، مولانا ارشاد علی، سینئر صحافی طارق محمود مغل اور دیگر نے کہا کہ عالم اسلام کو متحد ہو کر اقوام متحدہ میں کشمیریوں کے حق میں آواز بلند کرنی چاہیے۔ مقررین نے کہا کہ کشمیریوں کی پاکستان اخلاقی، سماجی اور قومی سطح پر حمایت کا سلسلہ جاری رکھے گا۔ اورکزئی قلعہ ہیڈ کوارٹر میں کمانڈنٹ اورکزئی اسکاؤٹس کرنل سعادت حسین اور ڈی پی او نذیر خان کی قیادت میں قبائلی عمائدین نے ریلی نکالی اور اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے نذیر خان اور کمانڈنٹ نے کہا کہ کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادی حاصل کرنا انتہائی ضروری ہے۔ مقررین نے کہا کہ بھارتی جارحیت کا جس جوان مردی کے ساتھ کشمیری مقابلہ کر رہے ہیں، اس کی جتنی بھی ستائش کی جائے کم ہے۔ ٹل میں اے سی سید احسان علی شاہ کی قیادت میں سول سوسائٹی نے ریلی نکالی اور کشمیریوں سے محبت کا اظہار کیا۔ ان تقاریب اور ریلیوں میں افواج پاکستان اور کشمیر کے حق میں زبردست نعرے بازی کی گئی، جبکہ اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ کشمیر کے متعلق اپنی منظور کردہ قراردادوں پر عمل درآمد یقینی بنائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ طارق مغل، ہنگو۔ اس کے ساتھ ہی جموں کشمیر ڈیجیٹل کی اس خصوصی ٹرانسمیشن سے منیر احمد زاہد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔